बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के कानून के तहत जमीनों के इस्तेमाल का मामला, पंजाब कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग्स 1960 पॉलिसी खत्म करने की तैयारियां। रेवेन्यू डिपार्टमेंट की समरी, कायमा कमेटी बराए कानून साज असेंबली को अरसाल। इस्तेमाल के कानून का गुज़िश्ता सालों में गैर कानूनी इस्तेमाल किया गया। ज़राए के मुताबिक कायमा कमेटी की सिफारिशात पर जायजे के बाद हतमी मंजूरी दी जाएगी। आपको अपडेट करें हैं महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के कानून के तहत जमीनों के इस्तेमाल का मामला, पंजाब कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग्स 1960 पॉलिसी खत्म करने की तैयारियां। रेवेन्यू डिपार्टमेंट की समरी, कायमा कमेटी बराए कानून साज असेंबली को इरसाल कर दी गई है। इस्तेमाल के कानून का गुज़श्ता सालों में गैर कानूनी इस्तेमाल किया गया है, जबकि ज़राए के मुताबिक कायमा कमेटी की सिफारिशात पर जायजा के बाद हतमी मंजूरी दी जाएगी। आपको अपडेट करें हैं अहम खबर के हवाले से। महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के कानून के तहत ज़मीनों के इस्तेमाल का मामला, पंजाब कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग्स 1960 पॉलिसी खत्म करने की तैयारियां। रेवेन्यू डिपार्टमेंट की समरी, कायमा कमेटी बराए कानून साज असेंबली को इरसाल कर दी गई है, जबकि इस्तेमाल के कानून का गुज़श्ता सालों में गैर कानूनी इस्तेमाल किया गया। ज़राए के मुताबिक कायमा कमेटी की सिफारिशात पर जायजा के बाद हतमी मंजूरी दी जाएगी। जी हां, आपको बताएं कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट की समरी, कायमा कमेटी बराए कानून साज असेंबली को अरसाल कर दी गई। इस्तेमाल के कानून का गुज़िश्ता सालों में गैर कानूनी इस्तेमाल किया गया है। ज़राए का बताना है कि कायमा कमेटी की सिफारिशात पर जायजे के बाद हतमी मंजूरी दी जाएगी। तो आपको बताएं कि महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के कानून के तहत ज़मीनों के इस्तेमाल का ये मामला है, पंजाब कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग्स 1960 पॉलिसी खत्म करने की तैयारियां। रेवेन्यू डिपार्टमेंट की समरी, कायमा कमेटी बराए कानून साज असेंबली को अरसाल। इस्तेमाल के कानून का गुज़िश्ता सालों में गैर कानूनी इस्तेमाल किया गया। ज़राए का कहना है कि कायमा कमेटी की सिफारिशात पर जायजे के बाद हतमी मंजूरी दी जाएगी। आपको अपडेट करें हैं महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के कानून के तहत ज़मीनों के इस्तेमाल का मामला, पंजाब कंसोलिडेशन के हवाले से ये आपको खबर दे रहे हैं। इस हवाले से मज़ीद जानेंगे साउथ बट से। जी साउथ बट, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। आज बिल्कुल महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की अहम तरीन पॉलिसी, जिसको पंजाब कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग 1960 की पॉलिसी का नाम दिया जाता है, इसको बंद करने की और खत्म करने की जो तैयारियां हैं वो मुकम्मल कर ली गई हैं। महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ज़राए के मुताबिक समरी, कायमा कमेटी बराए कानून साज असेंबली को बाकायदा तौर पर अरसाल कर दी गई है। समरी में यह वाज़ेह किया गया है कि इस्तेमाल के कानून का गुज़िश्ता सालों में गैर कानूनी इस्तेमाल किया गया। ज़राए के मुताबिक लाहौर के मौजा न्याज बेग समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में इस्तेमाल की पॉलिसी के तहत प्रॉपर्टी माफिया को नवाजा गया। इनिशियली तौर पर यह कानून सिर्फ और सिर्फ देही इलाकों के लिए था, लेकिन देही इलाकों के साथ साथ रिहायशी इलाकों में भी इसमें मनपसंद अफराद को नवाजने के हवाले से महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का अमला भी मुलविस रहा। सिफारिशात के अंदर यह वाज़ेह किया गया है कि वफाकी हुकूमत की कैडेस्ट्रल सर्वे पॉलिसी और गूगल नक्शा जात के बाद ज़मीनों के इस्तेमाल की ज़रूरत नहीं है। ये तमाम तर जो अलॉटमेंट है वो डिजिटल टेक्नोलॉजी के जरिए भी की जा सकती है। ज़राए की जानिब से बताया गया है कि कायमा कमेटी बराए कानून साज असेंबली इस पर सिफारिशात का जायजा लेने के बाद हतमी मंजूरी वज़ीर आला पंजाब से लेगी। जी बिल्कुल, हतमी मंजूरी ली जाएगी। साउथ बट, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। यूटिलिटी स्टोर पर अशिया पूरी रखी जाएं, शहरियों की जानिब से ये मुतालबा किया गया है, जबकि डेरा गाजी खान में यूटिलिटी स्टोर पर तमाम अशिया 2 दिन तक आ जाएगी। इंतजामिया की तरफ से ये कहना है। बात करेंगे मोहसिन उल मुल्क से। मोहसिन बताएगा। जी, डेरा गाजी खान में शाम के इस पैर जो डेरा गाजी खान के मेन यूटिलिटी स्टोर है, यहाँ पर ना तो आटा है और ना ही जो घी है यहाँ पर लोग लेने के लिए आते हैं, कम कीमत घी वो भी नहीं मिल रहा। कुछ कंप्लेनर्स हमारे साथ हैं हम इस वक्त यूटिलिटी स्टोर पर। हाँ जी, क्या कंप्लेन है जी? कंप्लेन है जी, 3 दिन से मैं फिर रहा हूँ यहाँ पर घी के लिए। अभी वो ट्राली उतरी है यहाँ से, उसके बाद वो ट्राली खाली हो गई, वो कहते हैं भाई नहीं है। 3 दिन से अभी तक भी, आज भी आपके सामने मैं आया हूँ। घी पड़ा, ये नहीं लेते आप घी? ये वाला ये नहीं लेते, वो कम पैसों वाला है ना, गरीब आदमी हूँ, वो हम नहीं यूज कर सकते। हाँ ठीक है। हाँ जी, आप क्या लेने हैं? आटा लेना है भाई। ठीक है, तो आटा मिल गया? ले नहीं, आटा है नहीं, वही बोलते हैं नहीं है। सस्ते के लिए आते हैं? सस्ते के लिए आता है। हाँ जी भाईजान, आटा भी नहीं है, घी भी नहीं है, लोग आटा जो है ना इधर सेल होता है ज्यादा, लोग आवाम ज्यादा है ना, इसलिए आटा आज आया था 110 बैग, एक बजे सेल हो। शाम का टाइम है, अब खत्म हो जाती है सर? जी बिल्कुल खत्म हो जाता है। घी कल आया था 170 वाला, आज नहीं आया, आज आने वाला है इंशाल्लाह, सुबह आ जाएगा। तो आटा कब आएगा? आटा जो है ना कल या परसों आ जाएगा, कभी डेली आता है, कभी 1 दिन के बाद आता है। तो कल अगर ना आया तो फिर परसों आएगा।
तो कल जो आएंगे गाहक वापस जाएंगे? वापस जाएंगे। ठीक है जी, ये सूरत हाल है इस वक्त डेरा गाजी खान में इस ज्वेलरी स्टोर पे ऊपर शाम के इस पैर जो है बताया जा रहा है कि सुबह के टाइम जो माल आता है वो कम में होता है और इसकी वजह से लोग ठीक है मोहसिन, बहुत शुक्रिया आपने हमें आगाह किया। कौमी एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन जस्टिस जावेद इकबाल ने कहा है कि बिजनेस कम्युनिटी मुल्क की तरक्की के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। नैब बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल के हल को अव्वलीन तरजीह देता है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। गुज़िश्ता साल सेल टैक्स और इनकम टैक्स के मुकदमात एफबीआर को कानून के मुताबिक रेफर कर दिए थे। अब फैसला किया है कि अगर अंडर इनवाइसिंग का कोई केस जो कि कारोबारी तबके से मुतालिक है तो भी एफबीआर को रेफर कर दिया जाएगा। चेयरमैन है जस्टिस जावेद इकबाल का कहना था कि बिजनेस कम्युनिटी खुशहाल होगी तो मुल्क खुशहाल होगा। चेयरमैन नैब का ओहदा संभालने के फौरी बाद हर माह की आखिरी जुमेरात को न सिर्फ लोगों की शिकायत खुद सुनने का फैसला किया बल्कि बिजनेस कम्युनिटी की शिकायत के हल के लिए तमाम इलाकाई दफातर में डायरेक्टर की सरबराही में स्पेशल कंप्लेंट सेल कायम किए। उन्होंने कहा कि गैर कानूनी निजी हाउसिंग सोसाइटियों जिनके पास सोसाइटी के लिए जमीन मौजूद नहीं और न लोगों को प्लॉट दिए और न उनकी रकूम वापस की, ऐसी तमाम गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटियों से अरबों रुपए बरामद करके मुतासरीन को वापस दिलवाए। चेयरमैन नैब ने कहा कि गरीबों की कमाई लूट कर बैरून मुल्क फरार होने वाले और मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले मुलजिमान के मुकदमात को कानून के मुताबिक मंतकी अंजाम तक पहुँचाने पर यकीन रखते हैं। बिजनेस कम्युनिटी के आला सतही वफ्द ने जस्टिस जावेद इकबाल की बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल के हल के लिए जाती काविशों को सराहा और नैब पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया और अपने ताउन का यकीन दिलाया। अभी आपको बताएं कि रहीमिया खान में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद सलीम का डिस्ट्रिक्ट जेल का दौरा। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज को डिस्ट्रिक्ट जेल के चाको चौबंद दस्ते की सलामी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने खवातीन और बच्चों की बैरकों का मुआयना किया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के जराये में मुलविस 13 हवालातियों को जाती मचलकों पर रिहा करने के अहकाम जारी कर दिए गए। खबर देंगे आपको मुल्तान से, जहां जिला इंतजामिया अशिया खुरनोश की कीमतें एतदाल में रखने के लिए सरगर्म है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतों का जायजा लिया गया। महंगी अशिया खुरनोश फरोख्त करने वालों का हिसाब किया जाएगा। मोहम्मद तैयब खान की जानिब से ये कहा गया। जिला इंतजामिया अशिया खुरनोश की कीमतें एतदाल में रखने के लिए सरगर्म है। मुल्तान से ही आपको बताएंगे एमडी वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की मुख्तलिफ तबका हाय जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद से मुलाकात। कंपनी में बहुत सी आसामियां खाली हैं। फखरुल इस्लाम दोगर की जानिब से यह कहा गया। उन्होंने कहा कि 2 माह के अंदर अहम आसामियां पूर करके कंपनी को मुकम्मल तौर पर फाल कर दिया जाएगा। कंपनी में 300 अफराद पर मुश्तमिल वर्क फोर्स का इजाफा किया जा रहा है। विमेन यूनिवर्सिटी मुल्तान और समाजी तंजीम सिग्निफाई में तालिबात की सलाहियतों को बढ़ाने के लिए मुआहदे तय। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर उस्मा कुरैशी और सिग्निफाई के सरबराज दैन बलोच और सादिया तालिब ने MOU पर दस्तखत किए। यूथ डेवलपमेंट प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। मुआशरे से अदम बर्दाश्त के रवैये को खत्म करने के हवाले से निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों का अहतमाम भी किया जाएगा। अलावा तालिबात में तामीरी और पेशा वाराना सलाहियतों को उजागर करने के लिए इवेंट्स किए जाएंगे। विमेन यूनिवर्सिटी मुल्तान और समाजी तंजीम सिग्निफाई में तालिबात की सलाहियतों को बढ़ाने के लिए मुआहिदा तय पा गया। और मुल्तान के इंटरनेशनल फुटबॉलर मोहम्मद नवीद अकरम फुटबॉल एसोसिएशन के चेयरमैन पंजाब मुंतखब होने पर हमालिया फुटबॉल क्लब की जानिब से इस्तकबाल किया गया। फूलों के हार पहनाए और मिठाई भी तकसीम की गई। नवीद अकरम का कहना था कि वालिदैन की दुआओं से ओहदे पर फायज हुआ हूं। इस हवाले से मज़ीद जानेंगे हमारे नुमाइंदा मोहम्मद मकसूद से। जी मकसूद, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, मुल्तान के इंटरनेशनल फुटबॉलर जो कि गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं, चेयरमैन नॉर्मलाइजेशन कमेटी के चेयरमैन मुंतखब हुए हैं पूरे पंजाब में, जिस पर जो है हमालिया फुटबॉल एसोसिएशन की जानिब से उनके एजाज में मिठाई तकसीम की गई है और उनको फूलों के हार पहनाए गए हैं। और ये पहली दफा हुआ है कि जनूबी पंजाब का जो राना नवीद अकरम जो कि इंटरनेशनल फुटबॉलर है हमारे, वो सिलेक्ट हुए हैं चेयरमैन। वो हमारे साथ मौजूद है इस वक्त, उनसे जानेंगे। सब बताइएगा, चेयरमैन सिलेक्ट हुए हैं, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद पेश करेंगे। फर्स्ट टाइम हुआ है क्योंकि मुल्तान में ऐसा
کیا کہیں گے اس حوالے سے اور آپ کیا خدمات سر انجام دیں گے فٹ بال کے لیے؟ ہمالیہ فٹ بال کلب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے مبارکباد دی، اور جیسے آپ نے کہا ہے کہ خدمات میں مطلب ایک مجھے پتہ ہے کہ جو ایک پرابلمز ہیں، جو ہمارا ایک کام ہے چیئرمین شپ کا، نامنائزیشن کمیٹی کا، کہ کنوینئرز لگوانے ہیں، اس کے بعد جو بوگس کلب ہیں اس کو مطلب سائڈ پہ کرنا ہے، اور جو کلب ہیں ایکٹیو کلب ہیں اس کو ایک سکوٹنی کے بعد اس کو پاس کر کے پھر وہ ایک الیکشن کے طور پہ ڈسٹرکٹ کے الیکشن ہوں گے، پھر اس کے بعد پھر پنجاب کا سلسلہ شروع ہوگا۔ جی بالکل، ہمارے ساتھ موجود ہیں صدر ہمالیہ کلب ایسوسی ایشن کے، ان سے جانیں گے۔ سر بتائیے گا کیا کہیں گے، آپ کے کلب کا ایک ممبر اب جو ہے چیئرمین پنجاب بن گیا ہے نارملائزیشن کمیٹی کا، کیا کہیں گے، کتنی خوشی ہے آپ؟ اور ہمارے لیے یہ بہت بڑی فخر کی بات ہے، کیونکہ ہمالیہ فٹ بال کلب تقریباً 50 سال سے یہ ایفرٹ کرتی رہی ہے، اور اس بچے نے نرسری سے شروع ہوا ہے اور پاکستان تک کھیلا ہے، اور یہ پورے ملتان کے لیے بھی فخر ہونا چاہیے، کیونکہ ان میں کسی قسم کی کوئی ایسی بات نہیں ہوتی کہ یہ لڑکا فلاں کلب سے ہے یا فلاں کلب سے۔ یہ انہوں نے کوچنگ کیمپ بھی لگائے ہوئے ہیں، اور اس میں یہ ہر بچوں کو تربیت بھی دیتے ہیں، اور یہ میرے لیے خاص طور پہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ میری ہی کلب سے انہوں نے اسے سلیکٹ کیا، اور اللہ کا ہم بڑا پھر شکر ادا کرتے ہیں۔ جی بالکل، رانا ندیم اکرم جو کہ انٹرنیشنل فٹ بالر بھی ہیں، چیئرمین منتخب ہونے پر ہمالیہ فٹ بال ایسوسی ایشن کی جانب سے ان کو مبارکباد کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا کہنا ہے کہ وہ فٹ بال کے لیے مقصود بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ موسم کیسا بھی ہو مگر خانے وال کے نوجوان کھلاڑی شام ڈھلتے ہی سپورٹس جیمنیزیم پہنچ جاتے ہیں اور ٹیبل ٹینس کھیلتے ہیں۔ بات کریں گے ندیم مغل سے، ندیم بتائے گا۔ دن بھر اپنے کام کاج کرتے ہیں، اپنے تعلیمی سلسلے کو جاری رکھتے ہیں، وہیں شام ڈھلتے ہی نوجوان جمنیزیم میں پہنچنا شروع ہوتے ہیں، اور نوجوان کھلاڑی مختلف گیمیں ہمیں یہاں پر کھیلتے دکھائی دیتے ہیں۔ آج ہم جس سیٹ پر موجود ہے یہاں پر ٹیبل ٹینس کھیلا جا رہا ہے، اور نوجوان کھلاڑی یہاں پر بڑے بھرپور انداز میں ایکسرسائز کر رہے ہیں، گیم کھیل رہے ہیں۔ مزید ان سے ہم بات کر لیتے ہیں اس حوالے سے۔ جی بتائیے گا، ٹیبل ٹینس کھیل رہے ہیں بڑے شوق کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، تو کیا کہیں گے؟ جی میں بچپن سے ٹیبل ٹینس کھیلتا ہوں، اور مجھے ٹیبل ٹینس کھیلنے کا شوق بھی ہے۔ ہم صبح سے لے کے شام تک پڑھنے جاتے ہیں، اور شام کو ہر روز آ کے ٹیبل ٹینس کی گیم کرتے ہیں۔ یہ اس سے ہماری صحت بھی اچھی ہوتی ہے، اور ہم اچھے کھلاڑی بھی بن جاتے ہیں، اور ہم اپنے پاکستان کے لیے کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں آگے میدان میں جا کے۔ ٹیبل ٹینس سے ہماری جسمانی صحت بھی اچھی رہتی ہے، اور ہمارا دماغ بھی چست رہتا ہے۔ جی بالکل، صحت بھی اچھی رہتی ہے، خاصے ایکٹیو رہتے ہیں نوجوان کھلاڑیوں کا یہ کہنا ہے۔ جی آپ بتائیے گا، باقاعدگی سے آتے ہیں کھیلنے کے لیے، اور دیگر نوجوانوں کو بھی کھیل کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی بالکل، میں جب کھیلتا تھا تو دوست کہتے تھے کہ یہ بھی کوئی گیم ہے، لیکن الحمدللہ جب اپنے آپ کو پروو کیا، ادھر کھیلے اور بھی بہت جگہ پہ گئے، بہاول نگر، لاہور، ملتان شہروں میں جب کھیلے تو پھر دوستوں نے بھی ساتھ آئے، وہ بھی کھیلے، اور انہوں نے بھی اپنی گیم امپروو کی۔ دیکھیں جی، جب کھیلوں کے میدان آباد ہوں گے تو ہسپتال ویران ہوں گے۔ تو میری سب پلیئر سے یہی ہوتا ہے کہ جو کھیل اس کو پسند ہے وہ اپنی جان لگائے، کھیلے اور اپنے ملک پاکستان کا نام روشن کرے۔ جی بالکل، گیم کریں، کھلاڑی کھیلیں، نہ صرف موبائلوں پہ گیمیں نہ کھیلیں، حقیقت میں گراؤنڈ آئیں، جم آئیں، اور یہاں پر اگر پریکٹس کریں، لیکن طور پر جسمانی فٹنس بھی بہتر رہتی ہے۔ فٹنس کے لیے ضروری ہے۔ ندیم مغل، آپ نے اپڈیٹ کیا، شکریہ آپ کا۔ فورٹ عباس میں چائے کے عالمی دن پر دسمبر کی ٹھنڈی شام میں دوست اکٹھے ہو کر اپنی دوستی کے رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے چائے پی رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ چائے دوستی میں پیار محبت کی مضبوطی کی علامت بن چکی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ روحی نعمان سعید سے۔ جی نعمان، آگاہ کیجیے گا۔ ہاں جی بالکل، دسمبر کی ٹھنڈی شام ہو اور اوپر سے چائے کا عالمی دن ہو، دوست ایک دوسرے کو چائے پر انوائٹ نہ کریں، ایسا ممکن نہیں۔ چائے محبت اور رشتوں میں مضبوطی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ ایک دوست ہے، انہوں نے جو ہے دوستوں کو چائے پر انوائٹ کیا۔ جی بھائی بتائیے گا، کیا کہیں گے آج کے دن؟ السلام علیکم۔ دسمبر کی سردی ہو اور چائے نہ پئیں تو یہ ہو نہیں سکتا، اور ویسے تو ہم چائے پیتے رہتے ہیں، لیکن آج چائے کا عالمی دن ہے، اسی وجہ سے میں نے دوستوں کو بھی بلایا، اور دوست میری انویٹیشن پر آئے۔ اور نعمان بھائی آپ کا بھی شکریہ، آپ بھی چائے پینے کے لیے ہمارے پاس تشریف لائے۔ اور چائے جو ہے یہ آپس میں محبت اور رشتے کو بڑھاتی ہے، اور جو آپس میں دوستی ہے اس کو دیر پا رکھنے کے لیے چائے کا ایک دوسرے کے ساتھ پینا پلانا بہت ضروری ہے۔ ہاں جی بالکل، چائے رشتوں کو مضبوط کرتی ہے۔ ایک اور دوست موجود ہے، جی کیا کہیں گے آپ؟ السلام علیکم۔ ہم رضوان بھائی کے محبت کی وجہ سے یہاں پہنچے ہیں، انہوں نے ہمیں فون کیا ہے،
اور ہم اس ٹھنڈ میں صرف چائے پینے کے لیے آئے ہیں عالمی تہوار ہونے کے ناطے. ہم ان کے شکر گزار ہیں اور روہی چینل والوں کے بھی جنہوں نے اتنی ہمت کی اور ہمیں انہوں نے انوائٹ کیا. ہاں جی بالکل جو ہے دوست یہاں پر چائے پی رہے ہیں اور گپ شپ لگا رہے ہیں اور اس عالمی گپ شپ لگا رہے ہیں. عالمی دن کے موقع پر چائے پی جا رہی ہے. بہت شکریہ آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں. سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی سرگودا میں خشک میوہ جات کی مانگ میں اضافہ ہو گیا. بات کریں گے جنید خان سے. جنید بتائے گا. جی سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی خشک میوہ جات کی مانگ میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. شہریوں کی بڑی تعداد اس وقت جو ہے خشک میوہ جات خریدنے میں مصروف ہے. ہر کوئی اپنی پسند کا جو ہے خشک میوہ خرید رہا ہے. کوئی مونگ پھلی، کوئی کاجو، کوئی پستہ اور کوئی بادام خریدنے میں مصروف ہے. اس وقت بھی ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہے، ان سے اس حوالے سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے. سر، سردی کی شدت میں اضافہ ہونے کے ساتھ ساتھ ڈرائی فروٹ کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے، لیکن وہ عوام کی رینج سے باہر ہے، قوت خرید سے باہر ہے. لیکن لوگ مجبور ہیں، کیا کریں، اپنا بچوں کا شوق بھی پورا کرنا ہے، ان کی ضرورت بھی پوری کرنا ہے. اچھا، آپ کیا خریدنے آئے تھے اور وہ کتنے؟ ہم مونگ پھلی خریدنے آئے تھے، ریوڑی خریدنے آئے تھے، اخروٹ خریدنے کے لیے آئے تھے. وہ کس کی مطلب ملا؟ یہ اخروٹ مونگ پھلی ہمیں 400 روپے کلو ملی ہے اور ریوڑی بھی 400 روپے کلو ہے، اخروٹ 1600 روپے کلو. جی ٹھیک. جی جیسا کہ آپ نے سنا، شہریوں کا کہنا ہے کہ سردی کا موسم ہے، بچوں کی خواہش بھی پوری کرنی ہوتی ہے اور ضرورت بھی پوری کرنی ہوتی ہے، لیکن مہنگائی آپ ہمیں اپڈیٹ پر میں لگ گیا جو ہے خوب پتہ ہے. لیاقت پر ہوں جہداد یہ جات لینے کے لیے آئی ہوئی ہے. ایک ہے وہ ہونے کے لیے آئی ہیں اور اس کا سب سے پہلے تو میں ان کے کام کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ ہمارے چھوٹے سے شہر میں اتنا بڑا اور بہترین کاروبار انہوں نے کیا ہے. سوال یہ کہنا چاہوں گا کہ بہت کافی ریٹ کمی میں آئی ہے. اب ریٹس میں بھی اخروٹ، بادام، پستہ وغیرہ میں کافی ریٹس میں کمی آئی ہے. ہم ان کے کام کو اپریشیٹ کرتے ہیں. ان کے کام کو جو ہے اپریشیٹ کرتے ہیں. دکان مالک ہمارے ساتھ موجود ہے، ہم ان سے جانتے ہیں کہ یہ بتائیے گا کیا ریٹس میں بھی کوئی فرق ہے؟ جیسا کہ کہا جا رہا ہے کہ ہر چیز کو آگ لگی ہوئی ہے، ریٹ بڑھ رہے ہیں، کیا آپ کے ہاں بھی کوئی رعایتی پیکج ہے؟ جی الحمدللہ. اب اصل کی تو بات ہے نا پیارے بھائی، جو انسان کے اوپر ہے کوئی مہنگائی نہیں ہے. ایسے انسان محنت کرے الحمدللہ. ایک غریب آدمی ریڑھی والا کے پاس 30,000 کا موبائل ہے، تو آپ مجھے بتاؤ بھائی جان مہنگائی کہاں سے ہے؟ الحمدللہ بادام 1600 روپے کلو تھا، 1500 ہو گیا. جو 1500 روپے کلو والا تھا وہ 1400 روپے کلو ہو گیا. تو الحمدللہ ہر چیز ریٹ بھی صحیح ہے اور غریب بھی لے سکتے ہیں، امیر بھی لے سکتے ہیں. پہلے مطلب لیاقت پور میں غریب آدمی 200 کا نہیں لے سکتا تھا، 100 روپے کا نہیں لے سکتا تھا، اب یہاں سے لے سکتے بھائی جان. جی بالکل. ان کی طرف سے جو ہے یہی بتایا جا رہا ہے کہ ان کی دکان پہ جو خشک میوہ جات ہے وہ انتہائی کم ریٹ پہ جو ہے یہ فروخت کر رہے ہیں اور ان کا یہ بھی بتانا ہے. ٹھیک ہے حسن، بہت شکریہ آپ نے ہمیں بتایا. منچن آباد کے شہریوں نے سردی کی شدت کو انجوائے کرنے کے لیے فوڈ پوائنٹس کا رخ کر لیا، جہاں شہری مختلف قسم کے گرما گرم پراٹھے اور مکھن کا تڑکا لگا ساگ مکئی کی روٹی کے ساتھ کھا کر موسم کو خوب انجوائے کر رہے ہیں. بات کریں گے شیخ غلام مصطفیٰ سے. غلام مصطفیٰ اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل. سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی شہریوں کے کھانے پینے کے انداز بھی بدل گئے ہیں. کچھ لوگ ہوٹلز پر بیٹھے طرح طرح کے مزیدار کھانے کھا رہے ہیں، تو کچھ لوگ مختلف ٹی سٹالز پر بیٹھے چائے پی رہے ہیں. اس وقت میں ایک ایسے ہوٹل پر موجود ہوں جہاں پر گرما گرم پراٹھے بنتے ہیں، جن میں تندوری پراٹھا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ساگ والا پراٹھا ہے اور دوسرے ہیں جس سے شہری مختلف چٹنیوں کے ساتھ کھا کر لطف اندوز ہو رہے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ اس شاپ کے آنر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کے پاس کون کون سے پراٹھے ہوتے ہیں. اچھا سر بتائیے گا آپ کے پاس کون کون سے پراٹھے دستیاب ہیں؟ جی ماشاءاللہ ہمارے پاس تقریباً 8-9 قسم کے پراٹھے اویلیبل ہیں، جس میں سادہ بال والا پراٹھا، چکن والا پراٹھا، آلو والا پراٹھا، ساگ والا پراٹھا، چکن چیز ہے، پیزا پراٹھا ہے، بیف پراٹھا ہے اور بیف چکن چیز پراٹھا. اور شہری کون سے زیادہ پسند کرتے ہیں پراٹھے؟ ہمیں زیادہ تر جو جس کا رسپانس ملا وہ ساگ والا پراٹھا ہے اور چکن چیز پراٹھا. جی بالکل. ان کا کہنا تھا کہ ہمیں سب سے زیادہ جو رسپانس ملا ہے وہ ساگ والے پراٹھا اور چکن پراٹھا. اور شہری یہاں پر میں نے دیکھا ہے کہ یہاں پر شہری موسم کو انجوائے کر رہے ہیں. شیخ غلام مصطفیٰ آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا. صادق آباد میں دسمبر کی سرد راتوں کو شہری باربیکیو کھا کر انجوائے کر رہے ہیں. چائنیز رائس اور دیگی پیس بھی شہری کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے. اسی پر بات کرتے ہیں نمائندہ روحی نیوز ملک جاوید انور سے. جی جاوید بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل. دسمبر کی بارش کے بعد جو ہے سردی کی شدت میں جو ہے وہ کافی اضافہ دیکھنے میں آیا، تو اس کے حوالے سے جو ہے صادق آباد کے شہری بھی جو ہے وہ باربیکیو کا استعمال کرنے کے لیے جو ہے وہ گھر سے نکلے اور باربیکیو کا جو ہے استعمال کر رہے ہیں. جو ہے شہری موجود ہے، مزید ان سے جان لیتے ہیں. سر سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے، یہاں پر آپ آئے ہیں، کیا جو ہے وہ شاپنگ کر رہے ہیں؟
सर्दी का मौसम है, बहुत इंजॉय कर रहे हैं। सर्दी फर्स्ट टाइम आई है, बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ी है सादिकाबाद में इस दफ़ा पहले की निस्बत से। यहाँ बारबेक्यू और इसमें टिक्का, फिश, मच्छी और सब कुछ हम इंजॉय करने के लिए हम दोस्तों के साथ गैदरिंग के लिए आए हैं, बहुत इंजॉय कर रहे हैं। तो बिल्कुल शहरियों का कहना है कि बारिश के बाद जो है मौसम काफ़ी ठंडा हो गया था, तो जो हम दोस्तों के साथ यहाँ पर आए हैं, दुकानदार मौजूद हैं। सर बताइएगा, ज़्यादातर जो है वो शहरी किस चीज़ की डिमांड कर रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत ज़्यादातर यहाँ जो शहरी डिमांड कर रहे हैं इस टाइम फ़िश की कर रहे हैं, क्योंकि सर्दी का मौसम बढ़ गया है, उसकी वजह से फ़िश की बहुत ज़्यादा डिमांड हो गई है। उसमें उसके बाद बारबेक्यू में हमारे पास आ जाए, इसमें टिक्का पीस हो गया, कबाब हो गया, कस्तूरी बोटी जो हमारी बिल्कुल सिर्फ स्पेशल है वो है। उसके बाद स्टॉक बोटी है, इंडियन टिक्का है जो सबसे ज़्यादा लाइक किया जा रहा है, और स्टीम देगी पीस है हमारे पास, ये बहुत ज़्यादा लाइक किया जा रहा है। इसके साथ हम लोग चाइनीज़ राइस सर्व करते हैं जो यहाँ की स्पेशलिस्ट ही है। जी बिल्कुल ठीक है जावेद, बहुत शुक्रिया। चिश्तिया में मौसम सरमा की तब्दीली के साथ ही खाने का भी स्टाइल बदल जाता है। सर्द मौसम में यख ठंड में दही, काली मिर्च और अदरक पाउडर के साथ तैयार होने वाले चिकन तवा खाने का मजा ही अलग है। इसी पर मजीद हमें बता रहे हैं जाहिद हुसैन। जाहिद बताएगा। हाँ जी, मौसम सरमा की तब्दीली के साथ ही खाने पीने के स्टाइल भी चेंज हो जाते हैं। देखा जाए इस वक्त तो चिश्तिया के अंदर कॉलेज रोड पर लाहौर की एक स्पेशल डिश है जो चिकन तवा कहा जाता है उसको। वो तवे के ऊपर चिकन के पीस को मुख्तलिफ मसालों के साथ तैयार किया जाता है, जिसके अंदर दही, हरी मिर्च, काली मिर्च के जो मुख्तलिफ चीज़ें डाली जाती हैं, उनसे इसका टेस्ट भी निराला हो जाता है। मेरे साथ तैयार करने वाले जो कुक हैं जो इस चीज़ को अलग स्टाइल से बनाते हैं, मजीद उनसे जानते हैं कि वो इन चीज़ों के अंदर कौन कौन से मसाले डालते हैं, इस चिकन को कैसे तैयार करते हैं, वो हमें बताएंगे। जी भाईजान, जी आप कैसे तैयार करते हैं और इसको क्या कहा जाता है? सर ये इसको कहा जाता है, ये तवा चिकन है, लाहौर शहर की स्पेशल डिश है। ये सबसे पहले इसको वॉश किया जाता है, उसके बाद इसको काली मिर्च लगाई जाती है, उसके बाद गरम मसाला, उसके बाद अदरक पाउडर, उसके बाद यहाँ पे दही में मसाला इस्तेमाल किया जाता है। लाहौर शहर की स्पेशल डिश है। अवाम इसे लाइक करती है? जी इंशाल्लाह जरूर लाइक करते हैं। यहाँ पे और किसी ने तवा चिकन नहीं लगाया, हमारी लाहौर शहर की स्पेशल डिश यहाँ पे शुरू की है। हमने नया नया काम है, माशाल्लाह काफ़ी वक्त जा रहा है। चिश्तिया की अवाम इसको पसंद कर रही है? जी इंशाल्लाह बिल्कुल पसंद कर रही है सर। जी इनका कहना है कि ये लाहौर की स्पेशल डिश है जो चिश्तिया के अंदर मजे के खाने खाकर शहरी एंजॉय कर रहे हैं मौसम को। जाहिद हुसैन आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। बहावल नगर में भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल है। सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही शहरी गर्मा गर्म बारबेक्यू मछली खाकर न सिर्फ मौसम से लुत्फानंदोज हो रहे हैं बल्कि सर्दी की शिद्दत को भी कम कर रहे हैं। इस बारे में मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदा कासिम अली शेख। जी कासिम। जी बिल्कुल, बहावल नगर का मौसम आज से तब्दील होता जा रहा है। आज से जो मौसम की शिद्दत में कुछ तेज़ी आई है। दिसंबर का महीना सर्दियों का महीना है और ठंडी ठंडी हवाएं जो है वो चल रही हैं, जिसकी वजह से शहरियों ने रुख किया है गर्मा गर्म मछली खाने का। और मछली भी जो है बारबेक्यू मछली है। तो हम बहावल नगर के एक मशहूर रेस्टोरेंट सिम्बारा होटल पर मौजूद है, जहाँ पर शहरी बड़ी तादाद में गर्मा गर्म मछली खाकर मौसम से भी लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं और सर्दी से भी जो अपने आप को बचा रहे हैं। तो यहाँ कुछ शहरी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। आप बताइएगा जी, मौसम जो है वो आज से तब्दील हो गया, ठंडी हवाएं चल रही हैं, तो गर्मा गर्म मछली खाकर मौसम से भी लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं और जो है वो आप जो है वो अपने सर्दी से भी बच रहे हैं। तो क्या कहते हैं? जी बिल्कुल जी, सिम्बारा रेस्टोरेंट पे आए हैं आज फिश खाने। मशहूर है जो यहाँ की बारबेक्यू फिश है।